बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हकीम शबाज़ और आप देख रहे हैं हकीम शबाज़ ऑफिशियल चैनल। नाज़रीन, आज एक ऐसे मौजू पर बात करेंगे जो कि हमारी जो यूथ है वो 90% इसी कामों में पड़ी हुई है। वो है मुश्तज़नी, यानी कि हाथ से फ़ारग हो जाना। नाज़रीन, ये ऐसा बदफ़ेल है जिससे इंसान के चेहरे की रौनक ख़त्म हो जाती है और शादी के नाम से घबराना शुरू हो जाता है। अब नाज़रीन, ये ऐसा फेल है जिससे नौजवान का चेहरा जो है वो पीला पड़ जाता है और चेहरे की जो कशिश है वो ख़त्म हो जाती है और कुदरती चमक जो चेहरे पर अल्लाह की तरफ से नूर होता है वो ख़त्म होना शुरू हो जाता है। जो गाल हैं वो पिचक जाते हैं और हाथ पाँव जो हैं वो कांपने शुरू हो जाते हैं और आँखों के गिर्द स्याह हल्के पड़ने शुरू हो जाते हैं। तो नाज़रीन, ये काम क्या है? गलत कामों की वजह से, और जिस्म हर टाइम थका थका सा रहना शुरू हो जाता है। और अगर आप औरत के साथ लेटे भी रहें तो शहबत नहीं आती, अगर आती है तो कतरे गिरने शुरू हो जाते हैं। तो नाज़रीन, जो दिल है वो इतना कमज़ोर हो जाता है कि वो तेज़ तेज़ धड़कना, उसकी हार्ट बीट तेज़ हो जाती है। अगर थोड़ा भी वो काम करता है तो उसे थकन महसूस होनी शुरू हो जाती है, हड्डियों का ढांचा रह जाता है और ऐसे लगता है जैसे जवानी में ही बुढ़ापा उसके ऊपर आ जाता है। तो नाज़रीन, जब वो उठता है तो आंखों के सामने अंधेरा सा छा जाता है और शादी का जब नाम आता है तो वो घबरा जाता है और पेशाब करता है तो कतरे आने शुरू हो जाते हैं और जो भूलने की बीमारी उससे पड़ जाती है। बल्कि जो भी चीज़ होती है भूल जाता है, चिड़चिड़ापन हो जाता है और जब भी कोई उससे बात करता है तो उससे क़ुव्वत बर्दाश्त जो है वो ख़त्म हो जाती है। तो नाज़रीन, इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि जो हमारी जो सोहबत है उसकी जो हम बैठते हैं या हम मोबाइल पर या कहीं भी कोई गलत चीज़ें देखते हैं फाशा, उससे ही ये चीज़ें पैदा होती हैं। तो आज हम आपको ये बताएंगे कि जो ये चीज़ें हैं ये इसका नुस्खा भी बताएंगे नाज़रीन कि नुस्खा क्या है और ये कैसे इंसान इससे बचेगा। और आपको ये बताऊँ कि गलत काम कर कर के, जिसे आप कहते हैं मुश्तज़नी, ये जो नफ्स होता है ये टेढ़ा हो जाता है। पीछे से कई लोगों का जो नौजवान है उनका पीछे से पतला हो जाता है और जो रगें हैं वो उबर के नीले कलर की, जैसे नीली नीली रगें सी उबर आती हैं। उसकी वजह क्या होती है? जो ब्लड होता है वो रुक जाता है, वो पट्ठों की तरफ नहीं आता। तो नाज़रीन, आपको एक बात बताऊं, अभी थोड़े दिन हुए हैं मेरे पास एक मरीज़ आया। मैं आपको समझाने की खातर, जो यूथ है उनको समझाने की खातर बताने लगा हूँ। मेरे पास एक मरीज़ आया मेरे क्लिनिक पर, अभी 3-4 दिन ही हुए हैं। तो अक्सर मेरे पास मर्दाना कमज़ोरी के आते हैं। तो वो मेरे पास आया तो उन्होंने बताया, उसके फ़ादर भी साथ आए, तो वो थोड़े से मेरे मिलने वाले भी थे, थोड़े से ज़्यादा नहीं, और मैं नाम भी नहीं बताता किसी का। उसकी वजह होती है, तबीब का मकसद ही ये होता है कि पर्दा। तो वो मेरे पास है, उन्होंने कहा जी 25 लाख रुपए मैंने अपने बेटे की शादी पर लगाया और जो लड़की वाले हैं उन्होंने 50 लाख रुपया जो है ना उन्होंने शादी पर लगाया। उन्होंने एक वैगनर गाड़ी भी दी है मेरे बेटे को। मगर हुआ क्या है, आज मकलावा है और वो चली गई है। लड़की कहती है मैंने डिवोर्स लेनी है, यानी कि तलाक लेनी है। तो मैंने वजह पूछी तो उन्होंने बताया आपने इतने दोस्तों का, इतने मेरे रिश्तेदारों को इलाज किया मगर मुझे इस लड़के ने बताया ही नहीं कि क्या माजरा है। मैंने उस लड़के को पूछा, उसके फादर को बाहर भेज दिया। मैंने पूछा क्या मसला है? तो वो बताने लगा, मैंने क्या अपना बाजू दिखाओ, अगर तबीब हूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे भी कुछ पता है। मैंने पूछा, मैं क्या आपका जो नफ्स है वो टेढ़ा है, आपने गलत कारियाँ की, वो जो मुझे महसूस हुआ। उसने कहा जी बिल्कुल ऐसे ही है कि मगर मुझे महसूस होता था मैं ठीक हूँ। तो अब मैं क्या हुआ? उन्होंने कहा करीब गया हूँ तो वो कुछ भी नहीं हुआ, मेरे से कुछ हो भी नहीं सका। ठीक है जी। दूसरी मरतबा भी मैंने वो उधर चला गया, वो लेके चले गए मुझे, लड़की वालों ने मुझे रूम दे दिया क्योंकि वो साहिब सी आते, उधर भी कुछ नहीं हुआ। तीसरी मरतबा घर आए हैं तो मेरी बिल्कुल भी कुछ नहीं हुआ। तो मैंने उसे फिर बताया कि मैंने कहा पहले क्यों नहीं इलाज करवाया। तो नाज़रीन, ये देखें कि अल्हम्दुलिल्लाह ये भी मैं बताऊं कि वो बहुत शर्मिंदा था, उसके फादर भी आंखों में आंसू आ गए, परेशान होना शुरू हो गए। वो लड़का भी, ये भी बताऊं, वो जाहल नहीं, वो एक जो नौजवान था वो इंजीनियर था। तो नाज़रीन, उसको फिर मैंने बताया, मैंने कहा जाओ अपनी वाइफ ना अभी लेके आओ, आपने इलाज करवाना है ना तो अभी अपनी वाइफ जो है ना अपने घर ले आओ, नुस्खा मैं अभी 1 मिनट में तुम्हें ऐसा देता हूँ, 1 घंटे बाद तुम वक्ती तौर पर ठीक हो जाओगे। तो मुकम्मल मैं कहा 2-2.5 माह आपको मेडिसिन खानी पड़नी है। तो
اس نے کہا نہیں مجھے 2-3 دن ابھی ٹائم دے, مجھے میڈیسن دے. میں نے دیا, میڈیسن دی. تو الحمدللہ یہ میں کوئی آپ کو بہت کوئی جھوٹی بات نہیں سنا رہا الحمدللہ, کیونکہ یہ ویڈیو اگر میں نے اور آپ نے دنیا سے چلے جانا ہے مگر یہ ویڈیو رہنی ہے. جھوٹ بول کے میں نے کوئی نہ تو مجھے کوئی لاکھوں روپے لینا ہوتا ہے نہ کوئی بات ہے. میرا مقصد ہوتا ہے آپ کو فائدہ بھی ہو اور میرا رزق بھی ہو. تو وہ جو میں نے 2-3 دن اس نے دوائی کھائی تو اس نے تیسرے دن ہی مجھے آ کے بتایا کہ جی وہ جو شہبت ہے وہ تو بہت زیادہ فٹ ہو گئی ہے اور مجھے محسوس ہوتا ہے کہ میں مر دوں. میں کہہ لے آؤ, کہہ رہا آپ ابو کو کہیں. کہنے کا مطلب ہے کہ اس کو دوسرے تیسرے دن ہی ہوگی. اس کی وجہ کہ میں نے اس کو ذرا ایسی دے دی کہ اس کی جو اس کی حق ازواجیہ تھا وہ پورا ہو. میرے پاس تو الحمدللہ وہ 1 دن پہلے بھی آ جائے تو میں کہتا ہوں عزت رہے گی, مگر 2 ماہ بعد میں علاج کروانا ہے. تو ناظرین یہ دیکھیں 25 لاکھ روپے انہوں نے لگایا, 50 انہوں نے لگایا. وہ لڑکی والے بھی رو رہے ہیں. وہ اس کا فادر کہہ رہا تھا کہ میں ان کے گھر جاتا ہوں تو کیا ہوتا ہے, اب وہ میرے ساتھ مسئلہ لڑکی لینے جاتا ہوں تو وہ میری طرف دیکھتے بھی نہیں ہیں. اس کی وجہ کیا اس کی وجہ ہوتی ہے کہ جو یوتھ ہے نا انہوں نے اپنی زندگی اپنے ہاتھوں سے برباد کی ہوتی ہے. سب سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں ہے جو بھی یہ کام کرتے ہیں توبہ کریں. اور آپ کو یہ بتاؤں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے بھی اپنے ہاتھ سے اپنا مادہ ضائع کیا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ جنت تو بڑی دور کی بات ہے جنت کی خوشبو بھی کبھی نہیں سونگھ سکتا. اور آپ کو یہ بتاتا چلو جنت جہاں پر جنت ہے نا اس سے 500 سال مسافرت پر دور ابھی ہوگا تو اس شخص کو جنت کی خوشبو آئے گی. جنت 500 سال دور ہوگی اور اس کی خوشبو بھی نہیں وہ سونگھ سکتا. تو اس لیے توبہ کرنی چاہیے. اور اگر کسی سے برداشت نہیں ہوتا علاج اچھے طبیب سے علاج کروائیں اور جا کے نکاح کروائیں. النکاح من سنتی, اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو اس لیے ناظرین سب سے پہلے توبہ کرنی چاہیے. اور جو مجھے والدین سن رہے ہیں وہ یہ بھی ذہن میں رکھیں, اپنے بچوں کی خیال بھی رکھا کر اگر ان کی شادی کا ٹائم ہے تو ان کی شادی جو ہے ٹائم سے کروائیں. اسی لیے تو نبی پاک فرماتے ہیں کہ جب بھی کوئی لڑکا یا لڑکی جوان ہو جائے بالغ ہو جائے تو اس کی جو ہے نا شادی کروائی جائے. تو ہمیں اس طرف بھی ہمیں خیال کرنا ہوگا. تو ناظرین نسخہ جو ہے نا میں یہ بتاتا ہوں کہ اگر آپ نے میرے پاس علاج کروانا ہے بہت مناسب علاج ہوتا ہے, بہت زیادہ نہیں ہے, بہت مناسب ہوتا ہے جو عام بھی شخص کرواتا تھا. اور خالص جڑی بوٹیاں اس کی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مومن کی نشانی ہے جیسا وہ اپنے لیے سوچتا ہے ویسا وہ دوسرے بھائی کے لیے سوچے گا اور عمل کرے گا. میں گناہ گار ہوں مگر ایسے ہی کرتا ہوں الحمدللہ رب العالمین. تو آپ جو ہے نا اگر میرا ڈریس چل رہا ہوگا اگر آپ نے میرے پاس سے علاج کروانا ہو تو آ سکتے ہیں. تو اگر آپ وقتی طور پر بچنا چاہتے ہیں کہ یار مجھے اس کاموں پر نہ جاؤں تو اسے چاہیے کہ جو خشک دھنیا ہوتا ہے نا وہ 50 گرام لے لے, ٹھیک ہے جی. اور مشری بھی 50 گرام لے لے اور سفید مسلی وہ بھی 50 گرام لے لے. یہ تینوں چیزیں مکس کر کے صبح اور شام 1-1 چمچ کھائے. اس سے جو خشک دھنیا ہے نا اس سے کیا ہوگا جو معدے جگر کی ہیٹ ہے وہ ختم ہوگی اور جو سفید موسلی ہے وہ مادہ منویہ گاڑھا کرے گا, جو ویکنس ہو رہی ہے وہ صحیح ہو جائے گی. اگر کسی کو یہ دیکھنا ہے یہ گرمیوں میں استعمال کرے, سردیوں میں اگر خشک دھنیا اس کی آدھا جو ہے نا 50 گرام کی بجائے 25 گرام کر لیں. تو ناظرین ایسی چیزوں سے بچیں جو ہاتھ سے ہم. اور یہ بتاؤں کہ جو بھی یہ چیزیں ہاتھ سے جو مشتزنی کرتا ہے نا اس کی وجہ پتہ کیا ہوتی ہے, جو نسیں ہوتی ہیں نا وہ خون جو ہے نا رک جاتا ہے تو نیلی نیلی جو رگیں ہوتی ہیں وہ اوپر آتی ہیں. اگر خون کی گردش ہم ایسا ایک تیلا بھی بناتے ہیں جسے میں تیلا وغیرہ دیتا ہوں, اس سے کیا ہوتا ہے خون کی روانگی ہے وہ جو ہے رواں دواں ہو جاتی ہے اور تندرست شخص ہو جاتا ہے. مکمل علاج کیا کرے, ایک ہی خوراک سے ہمیشہ کریے. مرد یہ جھوٹ ہوتا ہے, اپنا خیال رکھیے گا. اور اسی کے ساتھ اپنے میزبان حکیم شباز کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.